संदर्भ में है, किस विषय में है, किस लिए जो है मतलब यहाँ पर मीडिया वालों को बुलाया है, क्या वजह है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आप हजरात का शुक्रिया अदा करता हूँ, हमारे सहाफ़ी हजरात का, कि बम्बई की इस शदीद गर्मी में आप हजरात यहाँ पर तशरीफ़ लाए। और जैसा कि आपने सवाल किया है कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की वजह क्या है, तो आज से 101 साल पहले मदीने मुनव्वरा में एक कब्रिस्तान है जिसका नाम है जन्नतुल बकी। इसमें हमारे मज़हब के कुछ अहम अफराद हैं, कुछ लोग हैं, कुछ महान हस्तियां हैं जिनकी कब्रें थीं, जिनकी मज़ारें थीं, और उस पर एक बहुत ही खूबसूरत रोज़ा बना हुआ था। 101 साल पहले सऊदी की गवर्नमेंट ने जब वहाँ पे हुकूमत उस्मानी का ख़ात्मा हुआ और उसके बाद आले सऊद की हुकूमत आई, तो उन्होंने बहुत से अजीब व गरीब काम किए, और उसमें एक काम ये किया कि जन्नतुल बकी जो मस्जिद नबी के बिल्कुल सामने है, वहाँ पर जो रोज़े तामीर किए गए थे, उन रोज़ों को डिमोलिश कर दिया, उनको मुनहदिम कर दिया। और 101 साल तक, या कह लीजिए 100 साल से हम लोग कंटिन्यू प्रोटेस्ट कर रहे हैं, एहतजाज कर रहे हैं, और सऊदी गवर्नमेंट से ये डिमांड कर रहे हैं कि वहाँ पर जो रोज़ा तामीर था, बना हुआ था, कम से कम मिनिमम ऐसा ही एक रोज़ा जो है वो तामीर किया जाए। ये हमारी डिमांड है। और इसीलिए कल सुहाना कंपाउंड से लेकर मित्तल ग्राउंड तक एक बहुत ही बड़े पैमाने पर एक प्रोटेस्ट किया जा रहा है, जिसमें 100 से कम या ज़्यादा शुअराए किराम और उलमाए किराम के साथ साथ ख़वातीन यानी औरतें और मर्दों पर मुश्तमिल एक प्रोटेस्ट होने जा रहा है। मेरा ख़याल ये है कि ये महाराष्ट्र की हिस्ट्री में सबसे बड़ा प्रोटेस्ट होगा, जिसमें कई हज़ार लोग शरीक होंगे। और हम इस प्रोटेस्ट के ज़रिए से सऊदी गवर्नमेंट से ये डिमांड करेंगे, ये मुतालबा करेंगे कि दोबारा वहाँ पर एक खूबसूरत रोज़ा तामीर किया जाए। 101 साल हो गए हैं और लगातार आप लोग मांग कर रहे हैं, और ये अफसोस की बात रही कि इसमें पूरी उम्मत मुस्लिमा को शामिल होना चाहिए था, लेकिन ये इसमें कोई गलत बात नहीं है कि सिर्फ शिया कम्युनिटी नज़र आती है, और जो लोग हैं कुछ चुनिंदा लोग हैं जो इसमें आप लोगों के साथ शामिल हैं। क्या लगता है आपको, कहाँ तक जाएगा? जी, आपका सवाल बहुत अच्छा है, लेकिन आप जानते हैं कि ये ज़माना प्रिंट मीडिया का भी नहीं है, इवन इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी अब कमज़ोर होता जा रहा है, बल्कि ये ज़माना जो है ये सोशल मीडिया का है। इस वक्त सोशल मीडिया प्रिंट मीडिया के ऊपर भी हावी हो चुका है और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर भी। तो इसका फ़ायदा ये हो रहा है कि जो भी मैसेज है, चाहे वो पॉजिटिव हो या निगेटिव हो, हर मैसेज जो है घर घर तक पहुंच रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह ये लास्ट के 5 सालों में हमने हमारे प्रोटेस्ट में बहुत तेज़ी लाई है और इसकी स्पीड जो है बढ़ती जा रही है। उसका फ़ायदा ये हुआ है कि हमारे जो सुन्नी भाई हैं उनके जहन में भी ये बात आई है कि जन्नतुल बकी के लिए फ़क़त शियों को नहीं बल्कि अहले सुन्नत को भी एहतजाज करना चाहिए। इसकी दलील ये है कि अभी ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में सुन्नी और शिया उलमा का अभी 3 दिन पहले एक बहुत बड़ा इज्तिमा हुआ, जिसमें सुन्नी उलमा ने भी ये कहा है कि हम शियों के साथ साथ हम भी जन्नतुल बकी में रीबिल्ड जन्नतुल बकी का जो है नारा बुलंद करते हैं। और उन्होंने शियों का साथ देकर
ایک بہت بڑا کام کیا ہے کہ ہم شیعہ اور سنی دونوں مل کر انشاءاللہ ایک مشترکہ موومنٹ اور تحریک چلائیں گے، جس کا عنوان اور ٹاپک یہ ہوگا کہ جنت البقیع میں روضہ تعمیر ہونا چاہیے۔ کل کے اس پروٹیسٹ میں آپ کے ساتھ اور بھی دوسرے مکتب فکری کے لوگ شامل ہوں گے؟ جی ہاں، اگر آپ یہ جو پروگرام ہو رہا ہے، اگر آپ اس کا بینر دیکھیں گے، پوسٹر دیکھیں گے، تو یہاں اس میں آپ کو جو سوامی جی ہیں کرناٹک سے وہ آ رہے ہیں، ہمارے صوفی عالم کلکتہ سے شبیر علی وارسی صاحب آ رہے ہیں، ہمارے قلندری عالم جو ہیں بابا جان صاحب آ رہے ہیں، اہل سنت کے والجماعت کی ایک شخصیت، کیا نام ہے بھائی، بدیع الزما صاحب آ رہے ہیں۔ یہ ساری شخصیتیں جو ہیں آ رہی ہیں۔ اس بات کی دلیل یہ ہے کہ یہ بین المذاہب یعنی انٹر ریلیجیس کہہ لیجیے آپ، یہ کانفرنس یا یہ پروٹیسٹ جو ہے ہوگا، کل کانفرنس بھی ہے اور پروٹیسٹ بھی ہے، یعنی ہم یہاں سے جب جائیں گے متل گراؤنڈ پہ تو ہمارا یہ پروٹیسٹ جو ہے وہ کانفرنس میں کنورٹ ہو جائے گا، تبدیل ہو جائے گا۔ وجہ کیا رہے کہ آج ایسے پروٹیسٹ ہونے کے باوجود سعودی گورنمنٹ سے ریلیز نہیں کر رہی، آخر اس کی کیا وجہ رہی ابھی تک، اور آگے ایسے کتنے پروٹیسٹ آپ کو کرنے؟ دیکھیے یہ تو ان کی ایک حد دھرمی ہے، اور وہ لوگ ذرا سا اڈامنٹ ہیں۔ یہ جو سعودی گورنمنٹ کی جو تھنکنگ ہے، جو فکر ہے، ان کے ذہن میں یہ بات ہے کہ قبروں کو نہیں ہونا چاہیے۔ وہ ایسا کہتے ہیں کہ یہ قبر جو ہے یہ شرک کی علامت ہے، جبکہ یہ غلط فکر ہے۔ قبر سے شرک سے کیا مطلب ہے؟ یعنی قبر کے ہونے سے شرک کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ کے ساتھ کسی کا پارٹنر بنا دینا۔ تو ان کے ذہن میں بات یہ ہے کہ یہ قبر جو ہے یہ سین ہے، یہ علامت ہے، یہ پہچان ہے شرک کی۔ ان کے ذہن میں جب یہ بات آ جائے گی کہ یہ قبر جو ہے یہ شرک کی علامت نہیں ہے، بلکہ ہمیں اللہ سے نزدیک کر دیتی ہے، کیونکہ جب ہم اللہ والوں کے قریب جاتے ہیں تو وہ لوگ ہمیں جو ہے اللہ تک پہنچا دیا کرتے ہیں۔ قبر کا بھی فلسفہ یہی ہے کہ ہم قبر پرستی نہیں کرتے ہیں، بلکہ ولی اللہ کو دیکھ کر اللہ تک پہنچتے ہیں۔ یہ قبر کے اندر جو لوگ ہوتے ہیں یہ ولی الشیطان نہیں ہیں، بلکہ یہ ولی اللہ ہیں، یعنی اللہ کے دوست ہیں۔ تو جب اللہ کے دوست کے پاس جائیں گے تو اللہ کا دوست ہمیں شیطان کے پاس لے کے نہیں جائے گا، بلکہ اللہ کے پاس لے کے جائے گا۔ تو کیا امپیکٹ نظر آ رہا ہے؟ ابھی تو سفارتی تعلقات بھی کافی بہتر ہوتے جا رہے ہیں سعودی عرب کے ساتھ، ہم دیکھ رہے ہیں، تو اس کے بعد کیا امپیکٹ ہے اس تعلق؟ یہ بہت اچھی بات آپ نے کہی ہے۔ کل میری بات البقیع آرگنائزیشن کے جو چیف ہیں امریکہ شکاگو میں، کل میری ان سے بات ہو رہی تھی، تو انہوں نے یہ کہا کہ ابھی ہمیں تھوڑی سی اور محنت کرنی پڑے گی، کیونکہ ان کا جو انداز تھا ضد والا، اب اس میں تھوڑی سی کمی آ رہی ہے۔ پوری دنیا میں البقیع آرگنائزیشن کے پرچم تلے پوری دنیا میں پروٹیسٹ ہو رہا ہے۔ آپ کو میں بتا دوں کہ UN میں البقیع آرگنائزیشن نے اپنے کو سب کروا دیا ہے، رجسٹرڈ کروا دیا ہے، اور اس کی وجہ سے ہر سال وہاں پروٹیسٹ ہوتا ہے۔ اور اب وہ لوگ بھی تیار ہو رہے ہیں کہ وہ سعودی گورنمنٹ سے کہیں کہ جو ان کی مانگ ہے اسے پوری کیا جائے۔